बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लब्बैक या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, आज बहुत ज़रूरी बातें करनी हैं। मुफ्ती मसूद साहब देवबंदी जो मुफ्ती हैं उनके मुतल्लक, और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के मुतल्लक, और अकाबिरीन देवबंद, मखसूस तौर पे जनाब रशीद अहमद गंगोही साहब, इनके मुतल्लक कोई बातें थोड़ी सी करनी है। आज का लेक्चर बड़ा अहम है और ये जो मौजू चल रहा है मुफ्ती मसूद साहब का, और उन्होंने जो तौहीन और गुस्ताखी की है, इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी वर्क किया है और तमाम गोशों के ऊपर हमने गुफ्तगू की है। हमारे चैनल के ऊपर मुफस्सल वो सारी गुफ्तगू मौजूद है। अब हो सकता है कि ये मेरी इस मौजू के ऊपर आखिरी वीडियो हो। इसके बाद चूंकि हमारे दीगर बहुत से काम हैं तो उनकी तरफ हम फिर जाएंगे। चूंकि मुस्तकिल हम रद्द कादियानियत कर रहे हैं और रद्द मिर्ज़ा जूनियर जेलमी कर रहे हैं और मुल्हिदीन का रद्द कर रहे हैं, तो वो वाला जो काम है वो पेंडिंग पे है। और ये जब से ये किस्सा शुरू हुआ है मुफ्ती मसूद साहब का, तो इन लोगों को भी सुख का सांस आ गया और बड़े चैन की नींद सो रहे हैं। तो इनको भी थोड़ा सा जगाना है हमने और वापस अपने मौजू की तरफ आएंगे। अच्छा जी, आज हमने गुफ्तगू ये करनी है कि जनाब मुफ्ती तारक मसूद साहब ने तौहीन की और इल्ज़ाम लगाया अल्लाह के ऊपर, अल्लाह के रसूल के ऊपर, अल्लाह के कलाम के ऊपर, और उसकी फिर तवीलात करनी शुरू कर दी। और तवीलात पर मुश्तमल इनकी एक पूरी वीडियो आ गई है, सर तन से जुदा। ये इन लोगों का पुराना वतीरा है कि जब जब इन लोगों ने तौहीन की, गुस्ताखी की और हमारे उलमाए कराम ने इनको समझाया, अल्लाह फाज़िल बरेलवी ने इनको समझाया और दीगर उलमाए अहलुल सुन्ना ने इनको समझाया कि ये तौहीन है, ये गलती है, आप लोग इससे रजू कर लें। और जब ये फिर रजू नहीं किया तो साल हा साल इंतज़ार किया और फिर जनाब बहुत बाद में जाके इनके ऊपर जो शरीयत का हुक्म नाफिज होता है वो नाफिज किया। यही कुछ हुआ था जनाब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बारे में भी। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने सबसे पहली अपनी एक किताब लिखी, ये बराहीन अहमदिया, जो कि कादियानियों की शैतानी खज़ाइन जिल्द अव्वल के अंदर भी शामिल है। ये बड़े बड़े हरूफ आपको नज़र आ रहे होंगे, ठीक है जी। ये बराहीन अहमदिया हिस्सा अव्वल है, ठीक है। तो मिर्ज़ा कादियानी ने कहा था कि मैं ना इस्लाम की हमायत के ऊपर एक किताब लिखने लगा हूँ और उसकी 50 जिल्दें होंगी, और तुम लोग मुझे पैसा जमा करा दो। मैं यतीम, मस्कीन, फ़कीर और हकीक और जलील इंसान हूँ, तो लिहाजा मेरे पास इतने पैसे नहीं है, तो कबल अज़ वक़्त ही मुझे जमा करवा दो ताकि जब 50 जिल्दें मैं लिख लूँ तो उनको फिर छपवाऊँगा। तो एक ख्वाब दिखाया उसने बहुत बड़ा। तो हुआ ये कि किस्सा मुख्तसर, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने 25 सालों के अंदर बराहीन अहमदिया नाम के 5 छोटे छोटे रसाइल, और ये जिस तरीके से बड़े बड़े हरूफ करके, तो इसने 25 सालों के अंदर 5 छोटे छोटे रसाले मुकम्मल किए और लिख के कहने लगा कि देखो जी 50 और 5 में सिफर का ही फ़र्क है, लिहाजा जो वादा मैंने किया था वो पूरा हो गया। ये तो बराहीन अहमदिया मिर्ज़ा कादियानी की जो किताब है उसके हवाले से थोड़ी सी मैंने तारुफ करवाया। इसका जब हिस्सा अव्वल आया था ना, यानी बराहीन अहमदिया हिस्सा अव्वल आया था, तो उस वक़्त जनाब आलमे इस्लाम पूरी दुनिया के अंदर एक मौलाना, एक मुफ्ती साहब, एक आलमे दिन खड़े हुए और उन्होंने उसके ऊपर कुफर का हुक्म लगाया कि ये जो तुमने पहला हिस्सा लिखा है बराहीन अहमदिया, ये तो कुफर से बरी पड़ी है। जनाबे मन हुआ ये कि ये रशीद अहमद गंगोही साहब देवबंद के जो मौलाना हैं और मुफ्ती मसूद साहब के जो पेशवा के अंदर शामिल हैं और बहुत इज्जत की निगाह से इनको ये लोग देखते हैं,
रशीद अहमद गंगोही साहब को, ये पहुंच गए जनाब इनके पास, गुलाम दस्तगीर कसूरी साहब के पास, और जनाब कहने लगे कि तुमने इसको काफर करार दे दिया है, तुम तवील कर लेते, इसको बचा लेते, और तूने तो इसको काफर कर दिया है। तो ये देखो फलां फलां उसकी बचने की राह मौजूद है, और तवीलात उन्होंने करनी शुरू कर दी। अच्छा, ये सारी कहानी जो है ना, ये मैं स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ जाएंगे सफ़ात। किताब का नाम है अकीदा ख़त्मुन नबुवा, मुफ्ती अमीन साहब मरहूम रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तो उनकी ये पहली जिल्द है, और पहली जिल्द के शुरू के अंदर ही आपको नजर आ जाएगा मुकदमा, ठीक है। और ये मुकदमा सफ़ा 37 से शुरू होता है और आगे तक जाता है, लेकिन इसके अंदर ही ये जो मुकालमा है इनका, ये जनाब सफ़ा 71 से शुरू होता है। आप देखें कि सफ़ा 71 के ऊपर ये पहला है काल गंगोही, ठीक है। ये आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा। मैं यहाँ पे सिर्फ 2-4 ही इबारतें पढ़ूंगा जो कि रशीद गंगोही साहब की हैं, और बकाया अकूल जो है ये जनाब गुलाम दस्तगीर कसूरी साहब ने जवाब दिया है, उसको आपने खुद पढ़ना है। वीडियो को रोक लीजिएगा और आप पढ़ लीजिएगा। अब ये देखिए ये क्या कहते हैं, गंगोही साहब कहते हैं कि अगरचे बाद अकवाल में दरबादी और राय खदशा होता है, मगर थोड़ी सी तवील से इसकी तसही मुमकिन है। कहती है थोड़ी सी तवील तुम करके इसको बचा सकते थे, तूने उसको डायरेक्ट काफरी कर दिया, लिहाजा आप जैसे अहले इल्म से बहुत ताज्जुब हुआ कि आपने इस अमर तबादर माना को देखकर तकफीर और इर्तिदाद का हुक्म फरमाया। अगर तवील कलील फरमाकर इसको खारिज इस्लाम से ना करते तो क्या आ रही था। कहते थोड़ी सी तवील कर लेते। ये जो जैसे मुफ्ती मसूद साहब तवीलात कर रहे हैं, ये इनका पुराना तरीका है, ये इन लोगों का पुराना तरीका है कि ये इन लोगों ने तो मिर्जा गुलाम कादियानी को भी बचाने की कोशिश की कि भाई इसको बचा लेते, तुमने इसके ऊपर कुफर का हुक्म लगा दिया डायरेक्ट, ठीक है जी। फिर ये अकूलू करके जवाब देते हैं जनाब कसूरी साहब। फिर आगे सफ़ा 73 के ऊपर काल गंगोही, तकफीर मुस्लिम के ऐसा अमर सहल नहीं कि इस तरह जरा सी बात पर झटपट काफर कह दिया जावे, ख्याल फरमावें। वो आगे फिर हदीस लिखते हैं और कहते हैं कि देखो जी ख्याल तो करें आप, मिर्जे कादियानी को तुमने डायरेक्ट काफिर ही कह दिया है। तो अब ये देखें गंगोही साहब कितना उसको बचाने की कोशिश कर रहे, और ये बड़ी लंबी गुफ्तगू है जो यहाँ आपको स्क्रीन के ऊपर वो तमाम सफ़ात तरतीब के साथ नजर आएंगे। आपने वीडियो रोक रोक के आपने जनाब ये तमाम सफ़ात को पढ़ना है और मुलाहजा करना है। आगे देखें जनाब, यहाँ पे मैं आपको लिए चलता हूँ सफ़ा 75 के ऊपर, और काल गंगोही कौन कौल साहब बराहीन का है जो मोतजिला और रवाफिज के किसी अकीदा के और कौल के बराबर भी हो और तावील सेहत की कबूल ना कर सके कि जिस पर आपने इर्तिदाद कायल का फतवा दे दिया। कहते हैं कि वो मुझे दिखाओ तो सही बराहीन ने, साहब बराहीन यानी मिर्जा गुलाम कादियानी की कौन सी ऐसी इबारत है बराहीन अहमदिया की कि जिसके ऊपर कुफर का हुक्म लगता है, वो मुझे दिखाओ तो सही। फिर जनाब अपने मुफ्ती कसूरी साहब ने तो कमाल कर दिए। मैं कहता हूँ पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है, ये बातें उलमा की समझ में तो आएंगी, लेकिन हो सकता है कि जो गैर आलिम है उनकी समझ में आए या ना आए, इसका मैं कुछ कह नहीं सकता। आगे जाके कहते हैं सफ़ा 76 के ऊपर काल गंगोही, मौलाना बल्कि इसके मोता के दीन को भी काफर कह दिया, अगरचे वो लोग फ़कत ताइदे मजहब इस्लाम के मोतकिद हैं। अब गंगोही साहब कहते हैं कि आपने कसूरी साहब आपने तो जो भी मुरीदीन हैं मिर्जे कादियानी के उनको भी काफर कह दिए। हुक्म चलो आपने लगाना ही था कुफर का, तो आप मिर्जे कादियानी के ऊपर लगाते, उसके मुरीदों का क्या कसूर था? वो तो मुसलमान है, वो तो जनाब ताइदे मजहब इस्लाम के मोतकिद हैं, तो आपने उनके ऊपर भी कुफर का हुक्म लगा दिया। अब इसके ऊपर जो जवाब दिए आप मुलाहजा करें।
आगे बढ़ते हैं जनाब, आगे बढ़ते हैं। बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू है और यहाँ पे मैं बिल्कुल आखिर पे लिए चलता हूँ आपको। आखिरी जो बात इन्होंने यहाँ पे की थी, ये सफ़ा 84, हाँ सफ़ा 84 के ऊपर जी, ये आखिरी मुकालमा है काल गंगोही। और इनके इन कलमात को अगर कोई पूछे तावील और खुद इससे इराज व सकूत है फ़कत वस्सलाम। अब अकूलू कह के व बिल्लाहि तौफीक कह के ये गुलाम दस्तगीर कसूरी साहब कहते हैं, जो तवीलात आप बयान कर चुके हैं, पीछे सारी तवीलात की थी ना इन्होंने, मिर्ज़े कादियानी की इबारतों की तवीलात कर रहे थे रशीद अहमद गंगोही साहब। तो वो कहते जो तवीलात आपने बयान करनी थी वो बयान कर दी हैं, उनके मैंने जवाब दे दिए हैं। तो इन पर जो खदशात मेरे जहन नाकिस में आए अर्ज कर चुका हूं। अगर कोई और तवील आपके जहन में है तो इसको तहरीर फरमा दे और वाज़े रहे कि मकालात उस शख्स के काबिल तवील हैं कि जिस शख्स की वलायत में शक ना हो और दुनियादारों से अज बस मुतनफिर हो। कहते हैं तवीलात भी उस बंदे की करते हैं गंगोही साहब, ये यानी कसूरी साहब कह रहे, कसूरी साहब कह रहे हैं गंगोही साहब को झंझोड़ के कह रहे हैं, ओ गंगोही साहब तवीलात आप कर रहे हैं मिर्ज़े कादियानी की इबारतों की, तवीलात उस शख्स की करते हैं जिसकी वलायत मोतबर होती है। हाँ, और जमी उलमा इस्लाम जो है ना कह रहे हो कि ये अल्लाह का वली है, तो उसकी तवीलात जो है ना वो मोतबर होती हैं। तो आगे कहते हैं और वाज़े रहे कि मकालात उस शख्स के काबिल तवील हैं कि जिस शख्स की वलायत में शक ना हो और दुनियादारों से अज बस मुतनफिर हो, यानी वो दुनिया से तो बिल्कुल कता हो, मुनकता हो जाए और दुनियादारी छोड़ चुका हो। तो ये मिर्ज़ा कादियानी तो ये फकीर बन गया, ये तो लोगों से चंदे ले रहा है और किताबें लिखनी है, मुझे पहले से ही पैसे जमा करवा दो। और फिर इसने जनाब दुनिया का, वर्ल्ड का रिकॉर्ड धोखा दिया इसने मिर्ज़े कादियानी ने, यानी 50 जिल्दों के लिखने के नाम के ऊपर इसने पहले ही पैसा जमा किया और 5 छोटे छोटे रिसाले 25 सालों में लिख के कहने लगा 5 और 50 में सिफर का ही फर्क है। और आज के दौर का अरबों रुपया बनता है, अरबों रुपया मिर्ज़े कादियानी ने हड़प किया था। तो इसने तो दुनिया को कहां पे मुनकता किया और मुतनफिर हुआ, ये तो दुनियादार आदमी था। और अच्छा जी, कहते हैं अलबत्ता ऐसे शख्स से अगर कोई कलमा अहयानन गलबे हाल में खिलाफ शरा सादिर हो तो इसकी तवील के दर पे होना या इसको माजूर समझकर सकूत करना अहले तसव्वुफ ने इख्तियार किया है और तकलीद उन कलमात की अहले तसव्वुफ के नज़दीक भी हरगिज जायज़ नहीं। हाँ, वो कहते तवील तो उनकी भी नहीं करेंगे जो असल अल्लाह के वली हैं, उनकी इबारतों की भी तवील नहीं करते। वो मंसूर को, फिर इन्होंने पीछे सारी गुफ्तगू की है कि मंसूर को सूली पे चढ़ा दिया और हालांकि उसके बे कलाम की तवील हो सकती थी, तो वहां उलमा ने तवील नहीं की। तो हमारे तो अहले सुन्नत का इतना सख्त मौक़िफ़ है, हम तवीलें नहीं करते, डायरेक्ट हुक्म लगाते हैं। ये जो चिश्ती रसूलुल्लाह के ऊपर और इस तरह के ये जो मिर्ज़ा जूनियर जेल में बातें कर रहा है और ये मुफ्ती मसूद साहब ने भी चिश्ती रसूलुल्लाह का हवाला दिया है, और हम तो तवीलें करते नहीं हैं, हम तो डायरेक्ट हुक्म लगाते हैं। हाँ जी, हमारा तो इस मामले में बड़े सख्त है, हम अहलुस सुन्ना इस मामले के अंदर बड़े सख्त है। अच्छा जी, फिर इन्होंने इमाम रब्बानी मुजद्दद अल अफ़सानी रहमतुल्लाहि तआला के मकतूबात जिल्द अव्वल का हवाला दिया और इमाम पाक जो है कितनी सख्ती फरमा रहे हैं इसके ऊपर, वो सारा नकल किया। अच्छा, ये आप सारा पढ़ लीजिएगा, स्क्रीन के ऊपर आपको सारे असल स्कैन हवाला जात तरतीब के साथ आपको नजर आएंगे और आपने इनको पढ़ना है अच्छे तरीके से। अच्छा, यहाँ पर बराहीन अहमदिया की बात चली है तो यहाँ पर हम इशातु सुन्ना की भी बात कर लेते हैं। इशातु सुन्ना ये मोहम्मद हुसैन बटालवी साहब रिसाला एक निकालते थे और ये इसका फर्स्ट पेज है और स्क्रीन के ऊपर भी आपको नजर आ जाएगा। अच्छा, इन्होंने भी यही किया था। अच्छा, यहाँ पर भी थोड़ी सी मैं तारीख बयान करके फिर आगे बढ़ूंगा।
چونکہ مرزا غلام قادیانی غیر مقلد تھا، وہابی تھا، سلفی تھا، رفاعی دینی تھا، ان کے مختلف نام ہوتے تھے. پہلے تو ان کو رفاعی دینی کہا جاتا تھا، وہابی کہا جاتا تھا، بعد میں ملکہ وکٹوریہ سے ان لوگوں نے یہ نام رجسٹرڈ کروایا تھا اہل حدیث کا نام. اور اس کی لمبی چوڑی تاریخ ہے، پھر کبھی ہم بیان کریں گے، اور آپ گوگل پہ سرچ کریں آپ کو بہت کچھ مل جائے گا. اچھا، انہوں نے چونکہ یہ وہابی تھا مرزا قادیانی، تو یہ خود محمد حسین بٹالوی صاحب کہتے ہیں کہ یہ میرا کلاس فیلو ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں صفحہ 176 ہے، اور یہ میں آپ کو یہاں پر بھی دکھا دوں، یہ ہائی لائٹ عبارت ہے. کہتے ہیں کہ مولوی براہین احمدیہ کے حالات و خیالات سے جس قدر ہم واقف ہیں، ہمارے معاصرین سے ایسے واقف کم نکلیں گے. مولوی صاحب ہمارے ہم وطن ہیں. ٹھیک ہے، ہم وطن ہیں، بلکہ اوائل عمر کے جب ہم کتبی اور شرح ملا پڑھتے تھے، ہمارے ہم مکتب کلاس فیلو، انگلش میں بول لیں تو کلاس فیلو، ہم مکتب یعنی ایک کلاس والے. تو یہ کہتے ہیں کہ یہ کتبی اور شرح ملا تو ہم نے کٹھی پڑھی ہے. ٹھیک ہے، تو یعنی محمد حسین بٹالوی جو کہ اہل حدیث مکتب فکر کے، جن کو وہابی کہتے ہیں، ان کے یہ بہت بڑے عالم دین ہیں جو کہ مرزا قادیانی کے ہم اثر تھے. ٹھیک ہے، اور علاقہ بھی ان کا ایک تھا. تو کہتے ہیں کہ اس زمانہ سے لے کر، یعنی کلاس فیلو تھے جب ہم، اس وقت سے لے کے آج تک ان میں خط و کتابت اور ملاقات و مراسلت برابر جاری ہے. اس لیے ہمارا یہ کہنا کہ ہم ان کے حالات و خیالات سے بہت واقف ہیں مبالغہ قرار نہ دیے جانے کے لائق ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ مطلب یہ کہ ہمارا کلاس فیلو ہے یہ، اور ہمارا ہم مکتب بھی ہے، یعنی مکتب فکر بھی ایک ہے، یہ بھی وہابی ہے، میں بھی وہابی ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ پورا آپ پڑھیے گا. یہ براہین احمدیہ پر ریویو انہوں نے لکھا تھا. جب یہ براہین احمدیہ آئی تھی تو انہوں نے جناب یہ اتنی موٹی، یہ آپ دیکھ لیں، یہ پورا جناب انہوں نے اشاعت و سنہ کا وہ رسالہ لکھ ڈالا، اور تعریفوں کے پل باندھ دیے تھے. تعریفوں کے پل باندھ، میں دو تین بارتیں سناتا ہوں. کہتے ہیں یہاں پہ صفحہ نمبر 284، یہ ہائی لائٹ عبارت ہے. صفحہ 284 کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں براہین احمدیہ، مولوی براہین احمدیہ مخالف و موافق کے تجربے اور مشاہدے کی روح سے شریعت محمدیہ پر قائم و پرہیزگار، صداقت شعار ہیں، اور نیز شیطانی القاء اکثر جھوٹ نکلتے ہیں، اور الہامات مؤلف براہین سے انگریزی میں ہوں خواہ ہندی وغیرہ، آج تک ایک بھی جھوٹ نہیں نکلا. وہ تو کہتے ہیں کہ مرزا قادیانی کے جو الہامات ہیں، جو اس کے اوپر وحیاں نازل ہو رہی ہیں، جو تذکرہ کے اندر موجود ہیں، تو وہ تو کوئی بھی جھوٹ نہیں ہے. انگریزی کے اندر اس کو الہام، آئی لو یو، ہاں جی، پریشن پلاتوس بلاتوس، گسم گسم گسم، اور ایک اس طرح دو کینچیاں، ہاں جی. وہ تو کہتے ہیں یہ سب کچھ صحیح ہے، جھوٹ نہیں ہے. یہ بتائیں ذرا، یقین جانے میں تو ہنس رہا ہوں لیکن اندر سے مجھے غصہ آ رہا ہے. اچھا جی، آگے کہتے ہیں آج تک ایک بھی جھوٹ نہیں نکلا، چونکہ ان کے مشاہدہ کرنے والوں کا بیان ہے کہ گو ہم کو ذاتی تجربہ نہیں ہوا، پھر وہ القاء شیطانی کیوں کر ہو سکتا ہے؟ کیا کسی مسلمان متبع قرآن، وہ کہہ رہے ہیں یہ متبع قرآن ہے مرزا قادیانی، متبع قرآن کے نزدیک شیطان کو بھی یہ قوت قدسی ہے کہ وہ انبیاء و ملائکہ کی طرح، یہ دیکھ لیں، یہ لفظ غور کریں. میں اس کے اوپر لیکچر دوں تو یہ میرا لیکچر بہت طویل ہو جانا ہے، یقین مانیے، خون کے انسو امر ہوتے ہیں. سمجھ آئی کہ نہیں؟ آج تک قادیانی یہ باتیں ہمیں پیش کرتے ہیں. In our 4 years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nubuwwat, which means Prophet Muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after Prophet Muhammad. Upon Prophet Muhammad Allah's peace and blessings will be there until eternity.
We need US $2,000 per month to deliver these champions. We need 24 people who can donate US $1,000 per year. May Allah make this good deed the reason for Prophet Muhammad to smile at you and the reason for your najat on the day of judgment. Ameen. समझ आई कि नहीं? وہ دیوبندیوں کی عبارتیں اور یہ مطلب اشاعت السنہ کے حوالے پیش کر کے وہ کہتے ہیں کہ پہلے تو تم لوگ مرزا قادیانی کی تعریفیں کیا کرتے تھے، تو بعد میں تم لوگوں نے اس کو کافر تو یہ فتوے لگانے شروع کر دیے. تو عبارتیں یہی پیش کرتے ہیں دیوبندیوں کی اور وابیوں کی. بتائیے ہم کس سے جا کے شکوہ کریں، شکایت کریں؟ یہ ہے کہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ چگا چکی ہے تے ٹھڈ اپنا ہی ننگا ہوندا ہے. یعنی پیٹ سے کپڑا اٹھائیں گے تو آپ پیٹ اپنے ننگا ہونا ہے بھائی. کہتے ہیں کہ متبع قرآن کے نزدیک شیطان کو بھی یہ قوت قدسی ہے کہ وہ انبیاء اور ملائکہ کی طرح خدا کی طرف سے مغیبات پر اطلاع پاوے، غیب کے اوپر اطلاع پاوے. یہ تو یہ کیا اس کا نام ہے، دیوبندی ہیں یا وہابی ہیں. اللہ کے سچے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے اوپر شک کرتے ہیں اور اعتراضات کرتے ہیں کہ ان کو غیب نہیں. حتیٰ کہ یہ مفتی طارق مسعود صاحب نے اپنی ویڈیو کے اندر واضح طور پہ کہا ہے کہ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنا اور پڑھنا نہیں سکھایا، آپ نہیں جانتے تھے، ان کے علم کی نفی کر دی ہے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ تو یہاں پہ مرزا قادیانی کے لیے مغیبات پر اطلاع پانے کی آپ باتیں کر رہے ہیں، اور نبیوں کی طرح کہتے ہیں انبیاء و ملائکہ کی طرح خدا کی طرف سے مغیبات پر اطلاع پاوے اور اس کی کوئی خبر غیب صدق سے خالی نہ جاوے. اوئے ہوئے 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 ہوئے. اب میں کیا اس کے اوپر لیکچر دینا شروع کر دوں؟ یہ تو میری ویڈیو بڑی طویل ہو جانی ہے میاں، بہت طویل ہو جانی ہے. ایک اور میں آپ کو حوالہ صرف دینا چاہتا ہوں، صفحہ 348 ہے، صفحہ 348. ٹھیک ہے. کہتے ہیں مولوی براہین احمدیہ نے مسلمانوں کی عزت رکھ دکھائی ہے اور مخالفین اسلام سے شرطیں لگا لگا کر تحدی کی ہے، اور یہ منادی اکثر روئے زمین پر کر دی ہے کہ جو شخص کو اسلام کی حقانیت میں شک ہو وہ ہمارے پاس آئے اور اس کی صداقت دلائل عقلیہ قرآنیہ اور معجزات نبویہ محمدیہ سے جس سے وہ اپنی الہامات اور خوارق مراد کہتے ہیں بچشم خود ملاحظہ کر لیں. اس کی کیا طویل کریں گے؟ شرم آ رہی ہے، مجھے آ رہی ہے. آپ کو تو نہیں آنی، آپ کو بالکل نہیں آنی، بالکل نہیں آنی. آپ کو نہیں شرم آنی، مجھے آ رہی ہے. اللہ کی قسم مجھے شرم آ رہی ہے. آپ مجھے بتائیے ہمارے سامعین کہ جب یہ چیزیں قادیانی ہمیں پیش کریں تو ہمارا جواب کیا ہوگا؟ کیا ڈائریکٹ ہم ان کے اوپر بھی لعنت نہیں ڈالیں گے؟ کیا ہم مجبور نہیں ہو جاتے کہ ہم ان کے اوپر ڈائریکٹ لعنت ڈالیں کہ ہم ان کو مانتے نہیں ہیں یار؟ ہاں جی، کیا کریں؟ کیا ڈیسیجن لیں؟ کیا ان کی بھی طویلات ہم شروع کر دیں جیسے تم لوگ طویلات کر رہے ہو؟ اچھا، یہاں پہ آخری بات کر کے پھر میں اجازت چاہتا ہوں کہ یہ دیوبندی اور وہابی یہ ایک ہی ہیں، بالکل ایک ہیں. ابھی بھی دیکھیں کہ یہ جو وہابیوں کے سردار ہیں آج کل ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، وہ پاکستان آئے ہیں، تو یہ دیوبندی صاحبان وہ فضل الرحمان صاحب اور دیگر دیوبند کے جو علماء ہیں ان کو جفیاں لگا لگا کے کٹ کے مل رہے ہیں اور چوم رہے ہیں جناب. ویسے تو چومنا شرک ہے، نبی کے مزار کو چومنا، جالیوں کو چومنا تو شرک ہے، لیکن ادھر ایک دوسرے کی پپیاں لینیاں ان کی جائز ہے. وہ اچھا، یہ موضوع ایک بڑا طویل ہو جانا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیوبندی یا وہابی یہ ایک ہیں، اصل میں یہ دونوں ایک ہیں جی. اور دونوں کی عبارتیں میں نے آپ کو دکھا دی. یہ دونوں ہی مرزا قادیانی کا دفاع، انہوں نے ہی اٹھایا مرزا قادیانی کو. ہاں جی. اور جب وہ تن آور درخت بن گیا اور اس کی شاخیں پھیل گئیں تو اس کے بعد جناب لوگوں کو منہ دینے کے لیے یہ کفر کر دیا، تو نے کفر کر دیا. بعد میں جا کے جب وہ تن آور درخت بن چکا تھا، بعد میں جا کے جناب کے لوگ اب ہمیں ملامت کر رہے ہیں کہ وہابیوں کے اندر اٹھ کے ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے. تو دو جواب.
تو پھر وہ مولانا ثناءاللہ امرتسری صاحب بھی جاگ پڑے اور جناب یہ سارے پھر جاگ پڑے جناب. ہاں جی تو یہ کیفیات تھیں. اچھا یہ میں نے آج اس کے اوپر جتنی گفتگو کرنی تھی کر لی ہے بھائی. ہماری یہ عادت نہیں ہے کہ ہم وہ بس پیچھے پڑ جائیں. بس مفتی طارق مسعود صاحب سے ایک یہ معاملہ ہوا, اس کی تمام جہات سے ہم نے گفتگو کر دی ہے. جس نے قبول کرنا ہے کر لے, جس نے نہیں کرنا چھوڑ دے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. دلوں کی بدلنے والی ذات اللہ پاک کی ہے, ہمارے قبضے میں یہ کام نہیں ہے. ہمارا کام ہے کہ حقائق پیش کرنا, کوئی ماننے یا نہ ماننے وہ اس کی ثواب دید کے اوپر ہے. جاتے جاتے میں یہ عرض کر دوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, آگے زبردست قسم کی ویڈیوز آنے والی ہیں. مرزا غلام قادیانی کے جو کفریات ہیں اور شرکیات ہیں وہ ہم پیش کریں گے. اور اب میں تھوڑا سا بیچ میں یہ اضافہ بھی کروں گا کہ مرزا قادیانی کی وہ باتیں میں دیوبندی کتابوں کے اندر سے بھی دکھاؤں گا اور وہابی کتابوں سے بھی دکھاؤں گا. اب میں مجبور ہو گیا ہوں بھائی, اب تو میں دکھاؤں گا. ٹھیک ہے جی, اصل حقائق اصل چیزیں میں پیش کروں گا. اب اگلا جو کام ہے نا میرا کچھ اس نوعیت کا ہوگا کہ میں تصویر کے دونوں رخ دکھاؤں کہ اصل معاملہ کیا ہے. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پر کلک کر لیں, اور ہمارے جامعہ ختم نبوت کے ساتھ قدمے درمے سخن معامر رہیے. In our 4 years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nubuwwat, which means Prophet Muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after Prophet Muhammad. Upon Prophet Muhammad, Allah's peace and blessings will be there until eternity. We need US $2,000 per month to deliver these champions. We need 24 people who can donate US $1,000 per year. May Allah make this good deed the reason for Prophet Muhammad to smile at you and the reason for your najat on the day of judgment. Ameen. ہماری کتابوں کو چھپوائیے, تقسیم کیجئے. پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو ختم نبوت کا کام کرتا ہے اس کی پشت پر نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست شفقت ہوتا ہے. آئندہ جا کے ہم بہت بڑے بڑے کام کرنے جا رہے ہیں. رسالہ بھی ہم دوبارہ نکال رہے ہیں, الخاتم مدرسہ ایک, ابھی اس کا ہم نے عمارت کھڑی کرنی ہے. ٹھیک ہے, اس کی کمپین ہم چلائیں گے, بھرپور چلائیں گے انشاءاللہ, اور جامعہ ختم نبوت ہم کھڑا کریں گے. اس کے علاوہ اور کتابیں چھپ کے بڑی آ رہی ہیں انشاءاللہ عزوجل. 2-3 جگہ انسٹیٹیوٹ ہم نے الخاتم انسٹیٹیوٹ کھولنے جا رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس طریقے سے ختم نبوت کے کام آگے بڑھتے جائیں گے آپ کے تعاون سے, پیار سے, محبت سے. رب رکھا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. In our 4 years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nubuwwat, which means Prophet Muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after Prophet Muhammad. Upon Prophet Muhammad, Allah's peace and blessings will be there until eternity. We need US $2,000 per month to deliver these champions. We need 24 people who can donate US $1,000 per year. May Allah make this good deed the reason for Prophet Muhammad to smile at you and the reason for your najat on the day of judgment. Ameen.